For centuries, we've heard the terrifying tale of Gog and Magog, monstrous, dog-like creatures. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। पुरस्रार दुनिया के मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, याजूज माजूज और दीवार खोदने की कहानी हकीकत या अफसाना, एक तनकीदी और इल्मी जायजा। पहला हिस्सा, मसले का तारुफ। इंसानी तारीख में कुछ रिवायात ऐसी होती हैं जो सदियों से ज़बान ज़दे आम हैं। इन रिवायात को न सिर्फ मजहबी किताबों में जगह मिली, बल्कि ये अवामी जहन में भी इस तरह पैवस्त हो गईं कि इन पर सवाल उठाना गोया गुनाह समझा जाने लगा। याजूज माजूज और उनकी दीवार की कहानी इन्हीं रिवायात में से एक है। मशहूर रिवायत कुछ यूं है, याजूज माजूज हर रोज़ दीवार खोदते हैं। जब वो दीवार को इतना पतला कर देते हैं कि सुराख होने वाला होता है, तो उनमें से कोई कहता है कल आकर पूरी कर लेंगे, और सुबह होते ही दीवार पहले जैसी हो जाती है। लेकिन जब क़यामत करीब होगी तो वो कहेंगे इंशाअल्लाह कल आएंगे, और अगले दिन वाकई दीवार में सुराख हो जाएगा। ये कहानी सुनते सुनते हम बड़े हुए हैं, लेकिन सवाल ये है, क्या ये रिवायत मुस्तनद है? क्या इसकी तफसीर सही है? और क्या याजूज माजूज का तसव्वुर सिर्फ मजहबी है या तारीखी भी? दूसरा हिस्सा, कुरानी बयान का तज्जिया। कुरान मजीद में याजूज माजूज का जिक्र दो मकामात पर आया है। नंबर 1, सूरतुल कहफ, आयात 93 से 98। जुल्करनैन के सफ़र का बयान है कि वो एक ऐसी कौम के पास पहुंचा जो याजूज माजूज के जुल्म से परेशान थी। उन्होंने दीवार बनाने की दरख्वास्त की। जुल्करनैन ने लोहे और पिघले तांबे से एक मजबूत दीवार बनाई और कहा, ये मेरे रब की रहमत है, जब मेरे रब का वादा आ जाएगा तो वो इसे रेजा रेजा कर देगा। कुरान में कहीं ये नहीं कहा गया कि याजूज माजूज रोजाना दीवार खोदते हैं। ये पहला अहम नुक्ता है जो बहुत से लोग नजरअंदाज करते हैं। नंबर 2, सूरतुल अंबिया, आयत नंबर 96। यहाँ तक कि जब याजूज और माजूज खोल दिए जाएंगे और वो हर बुलंदी से नीचे उतर पड़ेंगे। यहाँ भी सिर्फ क़यामत के करीब उनके निकलने का जिक्र है, दीवार खोदने के कोई तफसील नहीं। तनकीदी नुक्ता, कुरान ने याजूज माजूज का जिक्र एक अलामती आखिरत के तनाजुर में किया है। कुरान का उसलूब ये नहीं कि वो हर वाक़े की जुज़ियात बयान करे, बल्कि वो सिर्फ असल हकीकत की तरफ इशारा करता है। तीसरा हिस्सा, हदीस का बयान और उसका इल्मी जायजा। दीवार खोदने की रिवायत बुनियादी तौर पर तिर्मिज़ी, इब्न माजा और मुस्नद अहमद में मिलती है। रिवायत का खुलासा ये है कि याजूज माजूज हर रोज दीवार खोदते हैं। गुरूब आफताब तक दीवार इतनी पतली हो जाती है कि सूरज की रोशनी आर पार नजर आती है। वो कहते हैं कल आकर पूरी कर लेंगे, लेकिन सुबह होते ही दीवार पहले से भी ज्यादा मजबूत हो जाती है। जब क़यामत करीब होगी तो वो कहेंगे इंशाअल्लाह कल आएंगे, और अगले दिन वाकई दीवार में सुराख हो जाएगा। इस रिवायत पर इल्मी सवालात। नंबर 1, सनद का मसला। मुहद्दिसीन ने इस रिवायत को गरीब करार दिया है, यानी इसकी सनद में कमजोरी है। इमाम तिर्मिज़ी खुद फरमाते हैं, हाजा हदीसुन हसन गरीब, यानी इसकी सनद अकेली है और इसके रावियों में कुछ इनफिरादियत है। नंबर 2, मतन पर सवाल। अगर याजूज माजूज रोजाना दीवार खोदते हैं और दीवार रोजाना बहाल हो जाती है तो ये एक मौजिज़ाती अमल है जो अल्लाह की कुदरत की निशानदेही करता है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ऐसी रिवायत को लफ्जी मानों में लिया जाए या अलामती? नंबर 3, इंशाअल्लाह का नुक्ता। रिवायत में ये तालीम बहुत वाज़ेह है कि हर काम में अल्लाह की मशीयत शामिल करना ज़रूरी है। बाज़ उलमा का मौक़िफ़ है कि इस रिवायत का मकसद असल में यही तालीम देना है, न कि याजूज माजूज की जोग्राफियाई तफसील। चौथा हिस्सा, मुख्तलिफ उलमा के मौक़िफ़। नंबर 1, रिवायती मौक़िफ़। अक्सर मुफस्सिरीन जैसे इब्न कसीर, कुर्तुबी और तबरी ने इस रिवायत को ज़ाहिरी मानों में कबूल किया है। उनका मौक़िफ़ है कि ये एक हकीकी जिस्मानी दीवार है जो जुल्करनैन ने बनाई और याजूज माजूज इसे तोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। नंबर 2, ताक़ीली और तफसीरी मौक़िफ़। अल्लामा इक़बाल और जावेद अहमद गामिदी जैसे मुफ़क्किरीन का रुझान ये है कि याजूज माजूज किसी मखसूस कौम की अलामत हैं, यानी वो कौमें जो ज़मीन में फ़साद बर्पा करती हैं। गामिदी साहब के नज़दीक याजूज माजूज का निकलना पहले ही हो चुका है और इससे मुराद मंगोल या दीगर फ़साद परवर कौमें हो सकती हैं। ये मौक़िफ़ अक़लियत में है लेकिन काबिल गौर है। नंबर 3, वस्त का रास्ता। बाज़ उलमा कहते हैं हम रिवायत को मानते हैं लेकिन इसकी जुज़ियात में मज़ीद तहक़ीक़ की ज़रूरत है। याजूज माजूज का वजूद हक़ है, लेकिन रोज़ाना खोदने की रिवायत की सनद कमज़ोर होने की बिना पर इसे यकीनी तौर पर बयान करना दुरुस्त नहीं। चौथा हिस्सा, तारीख़ी और जुग़राफ़ियाई ज़ाविया। याजूज माजूज का जिक्र सिर्फ इस्लाम में नहीं बल्कि तौरात,
انجیل اور قدیم تہذیبوں میں بھی ملتا ہے۔ بائبل میں یحزقیل باب 38-39 میں گوگ اور میگوگ کا ذکر ہے۔ یہ نارتھ سے آنے والی تباہ کن قومیں ہیں۔ مکاشفہ 20:8 میں بھی قیامت کے قریب ان کے نکلنے کا ذکر ہے۔ تاریخی نظریات: سکندر کی دیوار۔ بعض محققین کا خیال ہے کہ ذوالقرنین اصل میں سکندر اعظم ہیں اور انہوں نے قفقاز کے علاقے میں دربند کے مقام پر دیوار بنائی جو آج بھی موجود ہے۔ چین کی دیوار۔ ایک اور نظریہ یہ ہے کہ اس سے مراد چین کی عظیم دیوار ہے جو نارتھ سے آنے والے منگولوں کو روکنے کے لیے بنائی گئی۔ قفقاز کی دیوار۔ 2000 کی دہائی میں ڈاکٹر ذاکر نائک اور دیگر محققین نے قفقاز کی دیوار کو ذوالقرنین کی دیوار قرار دیا، لیکن یہ دیوار پتھر کی ہے، لوہے اور پگھلے تانبے کی نہیں، جبکہ قرآن لوہے اور پگھلے تانبے کا ذکر کرتا ہے۔ تنقیدی نقطہ: آج تک کوئی ایک دیوار نہیں ملی جو قرآن کے بیان کردہ مواد سے مکمل طور پر مطابقت رکھتی ہو۔ یہ سوال کھلا ہے۔ چھٹا حصہ، میری تنقیدی پرکھ۔ روایت کے 5 بڑے سوال۔ سوال نمبر 1، کیا یہ معجزاتی عمل سائنسی اعتبار سے قابل فہم ہے؟ ہر رات دیوار کا خود بخود بحال ہو جانا، اگر اسے لفظی مانے تو یہ ایک مسلسل معجزہ ہے جو ہزاروں سالوں سے جاری ہے۔ اسلامی عقیدے میں اللہ کی قدرت لامحدود ہے، لہٰذا یہ ناممکن نہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ کیا اتنی کمزور روایت پر اتنا یقینی عقیدہ بنانا درست ہے؟ سوال نمبر 2، یاجوج ماجوج کہاں ہیں؟ اگر وہ زمین کے کسی خطے میں محبوس ہیں تو حدیث سیٹلائٹ، GPS اور زمینی تحقیق نے ابھی تک انہیں کیوں نہیں دیکھا؟ روایتی جواب: وہ ایسی جگہ ہیں جہاں انسان نہیں پہنچ سکتا یا وہ غیب میں ہے۔ لیکن تنقیدی سوال: لیکن کیا غیب کا تصور روایات کی تمام جغرافیائی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے استعمال ہوتا ہے؟ سوال نمبر 3، انشاءاللہ کا فلسفیانہ نقطہ۔ روایت یہ بتاتی ہے کہ جب وہ انشاءاللہ کہیں گے تو کامیاب ہوں گے۔ یہ ایک گہری مذہبی تعلیم ہے، لیکن کیا یاجوج ماجوج مسلمان ہیں؟ وہ یہ کلمہ کیوں کہیں گے؟ بعض علماء نے اس کا جواب دیا کہ شاید یہ ان کی زبان کا محاورہ ہو یا اللہ انہیں الہام کرے، لیکن یہ تفسیر خود ایک اضافی قیاس ہے۔ سوال نمبر 4، یاجوج ماجوج کی تعداد۔ حدیث میں ذکر ہے کہ قیامت کے دن ہر 1000 مسلمان کے مقابلے میں 999 یاجوج ماجوج ہوں گے۔ اگر یہ صرف ایک قوم ہے تو ان کی آبادی آج کی کل انسانی آبادی سے کئی گنا زیادہ ہونی چاہیے، جو کہ ایک بند علاقے میں ممکن ہے۔ سوال نمبر 5، علامتی تفسیر، ایک معقول متبادل۔ اگر یاجوج ماجوج سے مراد وہ قومیں ہیں جو مادی طاقت، فساد اور غلبے کی علامت ہیں، تو کیا یہ زیادہ قابل فہم نہیں؟ منگول، تاتار یا آج کی سپر پاورز؟ 7واں حصہ، جو لوگ نہیں سوچتے ان کے لیے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں غیب پر سوال مت کرو، لیکن یہ سوال غیب کا انکار نہیں، یہ سوال روایت کی صحت کا ہے۔ اسلامی علمی روایت میں خود محدثین نے احادیث کو پرکھا، سند کو جانچا، راویوں کو تولا۔ یہ کام انہوں نے اس لیے کیا کہ ہر بیان کو آنکھیں بند کر کے قبول کرنا علم نہیں بلکہ تقلید جامد ہے۔ غیب پر ایمان اور کمزور روایت کی تحقیق 2 الگ چیزیں ہیں۔ 8واں حصہ، خلاصہ اور حتمی تجزیہ۔ پہلو، حقیقت، روایت۔ یاجوج ماجوج کا وجود قرآن سے ثابت اور عقیدے کا حصہ۔ دیوار کا وجود قرآن سے ثابت، روزانہ کھودنے کی روایت، ضعیف، غریب سند اور قابل تحقیق۔ انشاءاللہ والا نقطہ، علمی سوالات موجود۔ یاجوج ماجوج کا مقام نامعلوم، کوئی یقینی جواب نہیں۔ علامتی تفسیر، ایک معقول موقف، اقلیتی رائے۔ 9واں حصہ، آخری بات، سوچنے والے کے لیے۔ یاجوج ماجوج کا تصور انسانی تاریخ میں ہمیشہ سے بڑی تباہی کی علامت رہا ہے۔ ہر دور کے انسان نے اپنے دشمن کو یاجوج ماجوج سمجھا۔ عربوں نے ترکوں کو، مسلمانوں نے منگولوں کو، اور آج کچھ لوگ مغربی تہذیب کو۔ شاید اس میں ایک گہری حکمت ہے کہ انسانی فساد ہمیشہ ایک نئی شکل میں سامنے آتا ہے، لیکن ایک بات یقین ہے، دیوار کھودنے کی روایت کو اگر ہم بنا سوچے سمجھے آگے بڑھاتے رہے تو ہم خود اس دیوار کو نہیں توڑ پائیں گے جو علم اور تحقیق کے راستے میں کھڑی ہے۔ نتیجہ، حقیقت یا افسانہ؟ نہ مکمل حقیقت جیسا کہ عوام سمجھتے ہیں، نہ مکمل افسانہ۔ یاجوج ماجوج قرآن کی حقیقت ہیں، لیکن روزانہ دیوار کھودنے کی روایت کی سند کمزور ہے اور اس پر مزید علمی تحقیق ضروری ہے۔ ہمیں غیب پر ایمان اور علمی تنقید کے درمیان فرق کرنا ہوگا، ورنہ ہم ہر کمزور روایت کو دین کا حصہ سمجھتے رہیں گے۔